बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं गौर बट सियासत के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आखिरी ख्वाहिश भी पूरी कर दी गई है, अब आगे अल्लाह खैर करे। ये किसी है आखिरी ख्वाहिश तक जो पूरी कर दी गई है, और ये सारा इशू क्या है इसके ऊपर मैं आपसे बात करूंगा। मगर उससे पहले मैं गुजारिश करूँ कि पाकिस्तान की कौम का इस वक्त मसला नंबर 1 जो है वो मेरा ख्याल है, यानी मैं टीवी की बात नहीं कर रहा, मैं मीडिया की बात नहीं कर रहा। अगर आप मीडिया की बात करें तो वो नंबर 1 मसला कि नवाज शरीफ डील लभी कि नहीं लभी, और हाय हाय कुछ हो जाए जनाब, लेवल प्लेइंग फील्ड होनी चाहिए उत्थे ते ए हैगा जी इशू। लेकिन अवाम के अंदर जो इशू है नंबर 1 वो मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। जो टीवी के ऊपर इशू चल रहा है वो उसके ऊपर मैं आपसे अगले व्लॉग में बात करता हूं, और वो जो मेरे पास हकायक हैं वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। फिलहाल मैं अवाम की बात कर लूं। अवाम में सर 5 साल के बाल और बालड़ी तो लैके यानी बच्चे से लेकर 80 साल के बाबे और बाबी, यानी जिनके कान आंखें काम करते हैं या नहीं भी कर रहे, तो पूछते जरूर ने कितना स्कोर होया दसी जरा, ए पाकिस्तान का वर्ल्ड कप की बनया। ये क्रिकेट जो है ना वो जनाब दिमागों पे सवार है। वर्ल्ड कप चल रहा है और पाकिस्तान, जो मेरी इतलात हैं, वो आखिरी उम्मीद भी खत्म हो गई है वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल फाइनल पहुंचने वाली। अब तो सिर्फ 3 मैच हैं मेरा ख्याल जो रह गए, वो उन्होंने खेलना थे, भाई घर आई जाना। लेकिन इसमें हुआ ये कि इस दौरान इंजमामुल हक साहब बड़े अच्छे हमारे प्लेयर रहे हैं, और नो डाउट वो उस अपने वक्त के मतलब वन ऑफ द बेस्ट प्लेयर्स कंसिडर होते थे। वो चीफ सिलेक्टर थे और उन्होंने आज सिर्फ अपने ओहदे से दे दिया इस्तीफा। उनके खिलाफ को कमेटी शमेटी बनी 5 रुकनी कि जनाब कोई इल्जामात हैं उनकी तहकीकात के लिए, तो भाई माइंड कर गया, उन्होंने कहा पे इस्तीफा मैं नहीं कर रहा, फिर जाओ मैं नहीं खेड़ता। इस तरह करके उन्होंने इस्तीफा दे दिया, और वो बड़ी टॉक ऑफ द टाउन बनी हुई है। बड़े रोले पे आ गए कि हाय हाय इस्तीफा देता है। मैं सच्ची बात है, मुझे ना ये क्रिकेट शिरकेट के मामले पर, और ये एक मैच जो कि कुल मिला के जिसकी वैल्यू ये है कि आप मैक्सिमम ये है कि एक वर्ल्ड कप जीत लेंगे और उसको अपनी वहां पे मदीनी लगा के रख लेंगे कि जनाब मैं ऐसी वर्ल्ड कप जीते ऐसी। इससे ज्यादा उसकी कोई वैल्यू नहीं। ना उससे बिजली सस्ती होगी सर, ना उससे पेट्रोल सस्ता होगा, ना उससे जो है वो लोगों को रोजगार मिलेगा, ना उसके साथ लोगों के जो रुके काम है वो होंगे, ना यहाँ पर शफाफ इंतखाबात हो सकेंगे उसकी वजह से, ना यहाँ पर जनाब लेवल प्लेइंग फील्ड मिलेगी, ना यहाँ पर जो है जो सुर्खी पाउडर सस्ता होएगा, ठीक है, ना यहाँ पर कपड़े सस्ते होंगे, ना यहाँ पर जो है लोगों की तनख्वाह में इजाफा होगा। यानी ना यहाँ पे जो स्मोक है इस वक्त फैली पूरे लाहौर के अंदर, और यकीन करें कि वो हाल है स्मोक दा कि बंदा एक दफा बाहर निकल के जब वापस अपने घर आता है तो वो टिशू के साथ या यानी वैसे अपना मुंह अपने हथा ना ही धोंदा है, तो जिन्ना कि उतो घटा लै और मिट्टी और गंद उतरता है बंदा घबरा है जाता है। एक दफा बंदा अपनी धुली हुई शक्ल जब चेहरा शीशे के ऊपर में देखता है तो वो कहता है ए कौन आ गया है। यानी इतना फर्क पड़ रहा है। और किसी हुकूमत ने माजी की, मुझे नहीं पता कि आज की हुकूमत क्या काम कर रही है, माजी किसी हुकूमत ने लिप सर्विस के अलावा कुछ नहीं किया। कुछ किया होता तो आज ये हालात ना होते। यार साह लेना औखा है सीरियसली। यानी लाहौर का सबसे महंगा इलाका मॉडल टाउन हो, मॉडल पार्क की वजह से कह रहा हूँ, लारंस गार्डन हो, रेस कोर्स हो, सर ये लाहौर के सबसे गंदे इलाके हैं, इतने साह लेना औखा जे, ठीक है। लेकिन यहां पर मसला जो है वो है कि हाय हाय मैच तक ही बने। अभी चीफ सेलेक्टर साहब ने इस्तीफा दे दिया सर। इनके भांजे साहब जो हैं मेरा ख्याल वो भी अब कल से नहीं खेल सकेंगे, क्योंकि वो इन्हीं की सिफारिश इन्हीं की पर्ची के ऊपर खेल रहे थे। ये मुझे जितने स्पोर्ट्स रिपोर्टर मेरे तलक वाले ना उन्होंने मन दसी गल। अच्छा, अब मैं आपको अपने तौर पर ये बता सकता हूँ कि मैंने ये टिकट भी पढ़े थे कि 5 महीने से तनख्वाह नहीं मिली प्लेयर्स को, कोई इस तरह की बात। मगर इमदाद सुमरू साहब हमारे दोस्त हैं, उनका जो है ना ये क्रिकेट श्रिकेट के हवाले से काफ़ी वो चीज़ों को समझते हैं, उनको उनके नोटिस में होती हैं बातें। बड़ा जो है ना वो करू करैक्टर है इमदाद सुमरू, हर पासे हर फन मोला किस्म का आदमी है माशाल्लाह, अल्लाह ताला उनको सेहत ज़िंदगी दे के रखे। तो उन्होंने ये खबर दी थी कि जनाब क्रिकेट टीम ने जिस रोज़ जाना था उस रोज जाने से पहले उन्होंने कहा जी असी नहीं जाना, ए पे ये सारा ताड़ा काम। जैसे वो एक बुजुर्ग नहीं होते अक्सर हमारे जो देहात के इलाके होते हैं या लाहौर दे विच भी होंदे ने। आफ्टर ऑल मैं भी तो जो आई हूँ, आपको याद होगा एक ख्वाजा एंड सन्स एक ड्रामा आया था,
ٹھیک ہے. اور اس میں ایک صاحب ہوتے ہیں وہ ہر 10 منٹ بعد ناراض ہو کے بھائی دینے کہ آفٹر میں بھی تو جوائی ہوں, میں نے پوچھا کوئی نہیں, میں نے بوٹی چھوٹی دی تھی, میں نے کوک دیا 2 بوتل نہیں دیتی. اس طرح کے جو کریکٹر ہوتے ہیں نا, کچھ اس طرح کا رویہ وہ اختیار کیا گیا اس خبر کے مطابق ہماری ٹیم کی جانب سے کہ جانے سے این پہلے انہوں نے کہا چلو نہیں کڑیو پاؤ برخے اسی نہیں اس ویاج بہنا جی ہویا کہ سانو دیکھتے نہیں پایا. اس طرح کا سین تھا کوئی کہ جناب ہمارے ساتھ آپ معاہدہ کریں نیا اور 25 لاکھ سے کہ پتہ نہیں 20 لاکھ سے 45 لاکھ کرنے کی سیلری کوئی معاہدہ کیا گیا. پھر اوور آل جو پی سی بی کماتا ہے اس میں سے کوئی 50% مانگا گیا, وہ میں 5% تے گل بنی ہے, 2.5% تے بڑی. تو یعنی میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ یہ بلیک میلنگ کا ایک جو رویہ اختیار کیا گیا یہ صرف اس لیے کیا گیا کیونکہ میڈیا نے باقاعدہ طور پر یہ جو پلیئرز ہیں کرکٹ کے پلیئرز ہیں, اور میں ان کی قدر کرتا ہوں, میں کسی پلیئر کے خلاف نہیں ہوں, لیکن یار ایڈا نہ سر تے چکو, ٹھیک ہے. وہ میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جڑا جارے پہلوان دے خاندان دے پہلوانی دا کام مک گیا, ٹھیک ہے, یا گجراں والے سے اب کوئی گوگا گجراں والی نہیں پیدا ہو رہا, اس پاسے بھی توجہ دیو بھائی. ہمارا وہ لوکل کھیل ہے, ہم نے اس میں وہ ریکارڈ قائم کیے ہوئے ہیں ہمارے جو کیا کہنا چاہیے پہلوانوں نے, دنیا کدی کسی نے نہیں کیتے تھے نہ کدی ہونے ہیں, اس کو چھوڑ دیا. ایک باری ٹچا جا ورلڈ کپ جیت لیا, ٹھیک ہے, اور ساری زندگی عذاب وچ پی گئی. اور پھر اس ورلڈ کپ کے نتیجے میں جیڑا ایک ہور عذاب ساڈے سراں تے مسلط ہویا, عمران احمد خان نیازی ہے جی, پروجیکٹ عمران, ان نے جو پاکستان دا حال کیتا وہی تہاڈے سامنے. تو میں صرف اتنی گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ جو بھی ارباب اختیار ہے خدا کے لیے یار کھیلیں ہونی چاہیے, باکسنگ بھی کھیل ہے یار, اس پاس سے آؤ, ٹھیک ہے. وہ میر صاحب ہوا کرتے تھے, اللہ تعالیٰ ان کو غریقِ رحمت کرے, سمد میر ان کا نام تھا, اور وہ اتنے بڑے باکسر ہوئے ہیں ٹیکنیکل اعتبار سے میں بات کر رہا ہوں کہ محمد علی کلے ایک دفعہ میر صاحب گئے ادھر لنڈن سوری امریکہ, تو محمد علی کلے نے کہا کہ میر صاحب میرے لیے اعزاز کی بات ہوگی اگر آپ میرے ساتھ گلو کریں, اور گلو کر کے پھر تصویر لوائی گئی, انہوں نے بلا کے سارے پریس کو بتایا اور کہا کہ یہ وہ شخصیت ہے جس کے ساتھ گلو کر کے مجھے خوشی ہو رہی ہے. تو سر کدی کسی نے اسے نام ہی نہیں لیتا. یہاں پر ہاکی کتنے گئی ہاکی ساڈی, تو بس کر دو بھائی, یہ کرکٹ بس کر دو بھائی, اور ٹھیک ہے جتنی کی چل دی بھی چلائی جاؤ, باقی پاس سے بھی دھیان دو. صرف میں اتنا کہنا چاہتا ہوں. بہرحال میں آپ سے گزارش کروں کہ عمران احمد خان نیازی صاحب وہ لاڈلے ہیں جن کی خواہشیں جو ہیں بچپن سے لے کر 55 تک نہیں سر, بلکہ سمجھ لیں کہ آپ 70 تک پوری ہوئی ہیں ساریاں. یعنی جتنی بھی انہوں نے خواہشیں کی ہیں ہر ایک خواہش کو پورا کیا گیا. پہلے ان کے ظاہر ہے گھر والوں نے کیا, خاندان والوں نے کیا, پھر ملیدارہ نے کیتا, پھر دوستہ نے کیتا, پھر جناب ہتھے چڑھ کے اسٹیبلشمنٹ کی, اور اسٹیبلشمنٹ پھر انہوں نے کچھڑ چکے پھری جس طریقے سے کہ جناب یوں سمجھ لے کہ سکی ماں نہیں لاڑ چکی تھی, جی میں عمران خان دے لاڑ جو ہیں وہ اٹھائے اپنا اسٹیبلشمنٹ نے. انہیں کیا دن, انہیں کیا جی دن, انہیں کیا رات, انہیں کیا جی رات, انہیں کیا جناب نواز شریف اور مریم نواز کسی صورت بھی اہل نہیں ہونے چاہیے الیکشن سے پہلے. انہوں نے نہیں ہوں گے جناب, نہیں ہوئے اہل. پھر کہا جناب وہ باہر نہیں آنے چاہیے, ضمانتیں نہیں ہونی چاہیے, نہیں ہوئی بھائی ضمانتیں. وہ بابا ڈیم علی سرکار جو ہے انہیں فونگڑ کا آتا پڑھ کے, وہ بقول وہ رانا شمیم صاحب کے جو بعد میں مکر گئے, ظاہر ہے انہوں نے مکر نہیں سی, مطلب ہائی کورٹ کھلو گی کتوں ثبوت دے بندہ میرے سامنے فون کر رہے, ایک گواہی کافی نہیں سی ایک سابق چیف جج کی. بہرحال میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں کہ جناب یہ جو سارا معاملہ ہے یہ عمران خان کی خواہشوں کے مطابق ہی ہوا نا, ٹھیک ہے. عمران خان نے کہا کہ جناب مجھے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں میں نے اس طریقے شادی کرنی ہوئی, تو کم آ گیا, اللہ معاف کرے, عدت پوری نہیں سی جناب بیاہ کر لے. کسی نے بات نہیں کی اس کے اوپر. یہ حرکت آپ یقین کریں کسی بھی خاتون کے ساتھ آپ گاڑی میں تو چھوڑیں, آپ کسی جگہ کے اوپر یہ جو ہوتا ہے سیکنڈ کپ یا گلوریا جینز یا اس طرح کسی جگہ کے اوپر بیٹھ کر آپ چائے پی رہے ہو نا, ٹھیک ہے, تے لوکی تانوں جین نہیں دین گے. جس سوسائٹی سے ہم لوگ بلونگ کرتے ہیں, میں امیران دی سوسائٹی دی گل نہیں کر رہے, میں شودران دی گل کر رہے ہیں, یا آپ پولیٹیکل شخصیت ہوں, کوئی پولیٹیکل شخصیت آپ ہوں, ٹھیک ہے, میاں نواز شریف یا آصف زرداری, مطلب آصف زرداری کا ایسا انہوں نے اسکینڈل بنایا ایک خاتون دے نال,
ਜਿਹੜੀ ਅਮਰੀਕਾ ਰਹਿੰਦੀ ਸੀ, ਉਹਨੇ ਕਹੋ ਮੇਰਾ ਪਿਓ ਹੈ, ਖੁਦਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ जानते कोई शर्म करो, हथ मारो, ठीक है। फिर जाके ये बाज आए। मियां नवाज शरीफ का ऐसा ऐसा स्कैंडल बना दिया उन्होंने पकड़ के, जिधर मियां नवाज शरीफ ने दूर दूर तक तल्लक वास्ता नहीं थी। हालांकि वो दोनों शख्सियात जो हैं, जब कोई खतून उनको मिलती उस सर पे प्यार देते, ठीक है। और इमरान खान साहब जो हैं, उन्होंने जनाब मुबैना तौर पर उनकी एक बेटी भी है जिनको वो ओन ही नहीं करते। उधर मानना हुआ है कैलिफोर्निया, शायद मैं कैलिफोर्निया है, मैं अगर मैं गलत बात नाम ले रहा हूँ शहर का तो मुझे माफ़ कर दें, पुरानी गल हो गई, ठीक है। मैं आप जानते हैं जिस बच्ची की बात करूँ, मैं नाम इसलिए नहीं ले रहा कि उस बच्ची का कोई कसूर नहीं। हाँ, जमैमा खान जो हैं, जमैमा गोल्ड स्मिथ, एक्चुअली वो उस बच्ची की बाकायदा देख रेख कर रही हैं, वो अपनी जगह के ऊपर मौजूद है, ठीक है। तो ये मैं कहना चाह रहा हूँ कि जनाब इमरान खान का कोई आपको इस तरह का सीन जो है वो कभी किसी ने नहीं उछाला, इसलिए कि उसको एक उतार बनाकर पेश किया गया और उतार बनाकर साढ़े सिर पे मुसल्लत करता गया। अब भी आलम यह है कि वो साहब जो हैं वो जेल में हैं, उनके ऊपर संगीन तरीन जो है ना इल्ज़ामात हैं। जो लाहौर की एक खातून हैं पुलिस वाली एसपी हैं, मेरा ख्याल शायद एसएसपी हैं, अनूश शायद उनका नाम है, मैंने उनका एक क्लिप देखा है और उस क्लिप में वो कह रही हैं कि चेयरमैन पीटीआई जो है, लीडरशिप जो है, उन्होंने अभी तक तावन नहीं किया हमारे साथ। हालांकि वो तावन सानू जो ना करन से बाउंड है ने, ये चॉइस नहीं होती, ठीक है। इल्ज़ाम क्या 9 मई का जो वाक़यात हुए हैं, तो वो यानी उनकी ख्वाहिश के मुताबिक चीज़ें चल रही हैं। इमरान खान साहब जो हैं, उनकी ये ख्वाहिश थी कि जनाब मेरा सैल जड़ा वड्डा होवे, जहाँ पे वो कैद है, सर सैल तोड़ के वड्डा करता गया, 40 फुट का सैल हो गया जरूर उनका, जहाँ पर वो अब वाक करते हैं। जनाब मैनू साइकिल बचाओ, 10 लाख की साइकिल, मालियत 10 लाख रुपए सर उसकी, और कोई 75 किलो वजन ही है सर, वो लिया के उहदे भैन ने देती, ठीक है। वो जनाब वो साइकिल भी चलाते हैं, जिन्नी मर्जी तेज चला ला बहू, बाहर नहीं निकल सकता उस साइकिल दे बैठ के, अंदाज दो, ठीक है, वहीं पे रहेंगे। अच्छा, उसके बाद जो उनकी ख्वाहिशें पूरी की गई, अब सुनते जाएं जरा कि जनाब एक्सरसाइज मशीन दो, बेटों से बात कराओ, कराती, वकीलों से मिलने की इजाजत दो, देती, टीवी दो, दे दिया, चारपाई दो, दे दी, मैट्रेस दो, दे दी, कुर्सी दो, दे दी, मेज दो, दे दी, अखबार दो, दे दिए, किताबें दो, अटैच बाथ दो, 6 डॉक्टर दो, 3 मेल नर्स दो, 1 मुशक्ति दो, सारा कुछ देता। आखिरी ख्वाहिश जो की साइकिल दी पाए वो ही देती, ठीक है। इसके बावजूद फिर भी ये शिकवा है कि जनाब ये मैंने ताड़ा सच्चा प्यार नहीं मिला। वो बहू किस शायद ना रखे आज, अभी भी यूथी कहते हैं इमरान खान के साथ बड़ा जुल्म हो रहा है। मैं सवाल ही करना चाहता हूं कि आसिफ जरदारी साहब जेल में रहे, ठीक है, और आसिफ जरदारी साहब की जेल को मैंने देखा है, अपनी आंखों से देखा है, और जब उनकी जुबान और गर्दन काटी गई वो भी इस मनाजर दुनिया ने देखे हैं, यानी ज़ाहिर है उनकी वो तस्वीर आई थी। जब वो लाहौर आए थे तब भी मैं उनको मिला हूँ, मैं कोर्ट रिपोर्टिंग करता था, ठीक है। फिर पीपल्स पार्टी की भी रिपोर्टिंग की, नून लीग की भी की। ये मियाँ शहबाज शरीफ और मियाँ नवाज शरीफ की जेलें भी मैंने देखी हैं, इनकी भी मैंने रिपोर्टिंग की है। ये आते थे, जिस हालत में आते थे हमने देखा सर। शहबाज शरीफ ने कहा मैंने नमाज पढ़नी है, नहीं कहा कुर्सी नहीं देनी, इलाकी पीड़ ते रवे, ठीक है, और इंश्योर किया कि इसको जो कुर्सी ना मिले, इतने हर शय मिल गई है। अगो भाई शिकवे नहीं मुकते, अगो फिर जी लेवल प्लेइंग फील्ड। और बहु जी बात यह है कि जो पाकिस्तान का कानून है उसके मुताबिक अमल होना चाहिए, और मैं मेरा ख्याल है 25 करोड़ इंसानों में आखिरी आदमी होगा जो कानून की जो है ना उससे हटकर किसी को फेवर देने या मतलब दबाव डालने के हक में जा सकता है, चाहे वो शख्सियत में अपनी ज़ात ही क्यों ना हो। कानून के मुताबिक अमल करते बस, हर एक के साथ करें, सिर्फ इमरान खान नाल ना करो, बाकिया ना भी करो। यानी इमरान पान वाले ना भी वही सलूक करो,
جو عمران خان کے ساتھ کرتے ہیں۔ عمران خان چونکہ سابق وزیر اعظم ہے، ان کو پریولیج حاصل ہے، یہ بات درست ہے، قانون میں لکھا ہوا ہے، تو اس کے مطابق ان کو ڈیل کریں۔ عمران پانالا بھی انسان ہی ہے، بس اتنی سی بات ان کو انسان سمجھ لیں۔ تو میری گزارش یہ ہے کہ خان صاحب کی سارا آخری خواہشیں بھی پوری کر دی جا رہی ہے، اب آگے اللہ خیر کرے۔ میرا خیال ہے کہ جو انہوں نے ایک اور خواہش کی ہے کہ مجھے اپنی بیوی کے ساتھ پرائیویسی نہیں مل رہی، اس کا بھی بندوبست کر دیو سر، کوئی خواہش باقی رہ نہ جائے، ٹھیک ہے؟ باقی اب اس سے آگے میں مزید بات نہیں کروں گا، آپ تو سے درخواست ہے کہ اب آپ باتیں کریں، لکھ کر کریں، مگر ذرا تہذیب کے ساتھ۔ پھر میں کتنے ملتے اگلے ولاگ۔